बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझे नहीं पता जनाब ये वीडियो आप किस वक्त देख रहे हैं, लेकिन रात के पहर एक बड़ी खबर निकल कर सामने आई है। जिन शख्सियत की आप इस वक्त तस्वीर मुलाहिजा कर रहे हैं, ये मोहम्मद अली मिर्ज़ा हैं और इस नाम से आप बखूबी वाकिफ होंगे। इनके बयानात आपने सुने होंगे, तबलीगी बयानात, और ये अपने आप को स्कॉलर भी कहते हैं, आलिम दीन भी कहते हैं। और अक्सर बेशतर इनके बयानात जो है ना वो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहे होते हैं। लेकिन रात के 10:30 बजे के करीब इनको जेहलों में इनकी एकेडमी के अंदर से बाकायदा तौर पर छापा मारकर इनको ना सिर्फ हिरासत में लिया गया, इनको गिरफ्तार कर लिया गया, बल्कि इनकी एकेडमी को भी सील कर दिया गया। अब दो मुतज़ाद खबरें हैं। इनकी गिरफ्तारी तो यकीनी तौर पर हो गई है। मैंने काफ़ी मेहनत के बाद ये खबरें निकाली हैं, मैं एक एक करके आपके सामने रखता हूं। मैं चाहूंगा कि कमेंट सेक्शन में अपने राय का इजहार ज़रूर करना है कि इनकी गिरफ्तारी के बारे में आप क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, क्योंकि इनके फॉलोअर्स की तादाद तो बहुत ज़्यादा है। एक ऐसी गिरफ्तारी जिसने हज़ारों नहीं लाखों लोगों को हैरतज़दा कर दिया कि आखिर ये गिरफ्तारी क्यों हुई। लेकिन आपको पता है, इनकी गिरफ्तारी के लिए बाकायदा तौर पर एक प्रेशर बिल्डअप किया जा रहा था। अब जनाब किस एजेंसी ने इनको हिरासत में लिया है? NCCI। सोशल मीडिया पर जब भी कोई धोखाधड़ी होती है, सोशल मीडिया की वजह से, वीडियो बनाने की वजह से, खबर देने की वजह से, सोशल मीडिया में अपनी राय का इजहार करने की वजह से अगर किसी को हिरासत में लिया जाता है तो पहले FIA के अंदर एक विंग होता था, वो साइबर क्राइम विंग का होता था कि जनाब वो गिरफ्तारी करेगी। लेकिन जब मामला काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए तो अब इन्होंने क्या किया कि इन्होंने अब FIA साइबर क्राइम के हवाले से किसी को भी हिरासत में नहीं लेती है। कोई भी इंटरनेट की वजह से गिरफ्तारी हो, सोशल मीडिया की वजह से गिरफ्तारी हो, बयानात देने की वजह से गिरफ्तारी हो, वीडियो बनाने की वजह से गिरफ्तारी हो, तो FIA गिरफ्तार नहीं करती है, बल्कि एक नई एजेंसी बनाई गई जिसका नाम है NCCI। ये वही एजेंसी है जिसने अभी रिसेंटली डकी भाई को भी हिरासत में लिया था। इन्होंने बाकायदा तौर पर छापा मारा है और इन्होंने इनको हिरासत में लिया है, मोहम्मद अली मिर्जा को। लेकिन क्यों हिरासत में लिया गया, अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूं, बड़ी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, आखिर तक जरूर देखना। और फिर मैं आपसे कहूंगा कि कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार आपने जरूर करना है। जनाब एक फतवा जारी हुआ, पहली खबर जो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूं, दूसरी खबर आगे जाके बयान करूंगा, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट खबर है। लेकिन पहले मैं आपको ये बता देता हूं NCCI ने क्यों गिरफ्तार किया। एक जनाब सोशल मीडिया पे बाकायदा तौर पर मुहिम चलाई गई, एक प्रेशर बिल्डअप किया गया, क्योंकि आई डोंट नो, मैंने नहीं सुना और ना ही मैं वो अल्फाज यहां पर अदा करूंगा। लेकिन मोहम्मद अली मिर्जा ने, हमारे आखिरी नबी, अल्लाह ताला के महबूब तरीन बंदे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से एक ऐसा लफ्ज़ बोला जो इनके मुताबिक, यानी मोहम्मद अली मिर्ज़ा के मुताबिक, इन्होंने समझा कि जनाब कोई और मज़हब के मानने वाले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये लफ्ज़ यूज़ करते हैं, जो कि उस कम्युनिटी ने, उस मज़हब के मानने वालों ने मना कर दिया कि भाई हम ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते। फिर भी इन्होंने एक नहीं, गालिबन शायद मुतादिद बार उस लफ्ज़ का इस्तेमाल किया। अब जो इनके खिलाफ फतवा आया, उस फतवे को अगर मैं पढ़ूंगा ना तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं आपको उसका लुबे-लुबाब बता देता हूं। उस फतवे के अंदर लिखा गया है कि जो लफ्ज़ इन्होंने इस्तेमाल किया, अगर कोई और कम्युनिटी इस्तेमाल करती भी है तब भी आप उसको रिपीट नहीं करना चाहिए था। और जब इन्होंने ये लफ्ज़ अदा कर दिया, हमारे आखिरी नबी, अल्लाह ताला के महबूब बंदे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से उन्होंने जब ये लफ्ज़ अदा किया, तो एक नहीं 100 FIR भी अगर आप दर्ज कर दें तब भी उसका मदावा नहीं हो सकेगा। इसलिए इनको फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए और गिरफ्तार करने के बाद करार वाकई सजा दी जाए। ये एक खबर, मतलब एक जो ना फतवा जारी हुआ था, और उस फतवे के तहत गालिबन शायद एक ऐसा सोशल मीडिया पे बिल्डअप हो गया था, क्योंकि आज नहीं तो कल लोग ये क्या सराहियां कर रहे थे, ये सोच रहे थे, ये मान रहे थे कि इनको आज नहीं तो कल गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अच्छा, फिर मैं आपको बता दूं, दूसरी खबर देने से पहले, ये एक डेवलपिंग स्टोरी है, अभी इसकी पूरी डिटेल्स नहीं आई है, लेकिन जितनी डिटेल्स मैंने कलेक्ट की हैं वो मैं एक एक करके आपके सामने रख रहा हूं। एक तो जनाब ये मामला हो गया। दूसरा मामला जनाब जो ये ऑनलाइन, जो जिस वजह से डकी भाई को हिरासत में लिया गया, जब डकी भाई को लिया ना, ये भी सोशल मीडिया पे कोई ना कोई ऐसी चीज कर रहे थे जिसकी वजह से या तो डकी भाई से इनको लिंक किया जा रहा है, या क्या मामला है कि इनको इसी चक्कर में, क्योंकि NCCI ने गिरफ्तार किया। अब इसके अलावा एक और बड़ी खबर जो मैंने आपसे कहा था ना, बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, 3MPO के तहत इनको हिरासत में लिया गया। ये मुतजाद इतलात है। 3MPO क्या होता है, जरा ये सुन लीजिए। 3MPO के तहत
آپ کو انویسٹیگیشن آپ کے خلاف نہیں کی جاتی, آپ کے خلاف کسی FIR کی ضرورت نہیں ہوتی. صرف یہ ثابت کرنا ہوتا ہے کہ آپ کی موجودگی, اگر آپ کو گرفتار نہیں کیا گیا تو آپ نقص امن یعنی امن و امان خطرے میں ڈالنے کا سبب بن سکتے ہیں. آپ کی موجودگی, کھلے عام آپ کا گھومنا, آپ کی آزادی سے گھومنا نقص امن کا سبب بن سکتا ہے. 3MPO میں کوئی مدعی کی ضرورت نہیں ہوتی, کوئی کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہوتی, کوئی گواہ کی, کوئی ٹیسٹمنی کی ضرورت نہیں ہوتی, کوئی ثبوت کی ضرورت نہیں ہوتی, اور آپ کو گرفتار کر کے ڈائریکٹ جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. کیونکہ پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ جب بھی کوئی FIR درج ہوتی ہے, گرفتار ہوتے ہیں, گرفتار ہونے کے بعد عدالت میں پیش کیا جاتا ہے, عدالت اس کا جسمانی ریمانڈ دیتی ہے, جسمانی ریمانڈ کے دوران تفتیش کی جاتی ہے, پھر اس کا جو ہے ریمانڈ دیا جاتا ہے دوسرا, مطلب اس کو جوڈیشل ریمانڈ دیا جاتا ہے, پھر اس کو جیل بھیج دیا جاتا ہے اور اس کی پھر بیل ہو جاتی ہے. یہ ایک پروسیجر ہوتا ہے, یہ اسٹینڈرڈ پروسیجر ہے. لیکن 3MPO کے تحت آپ کو ڈائریکٹ جیل میں بھیج دیا جاتا ہے, کوئی انویسٹیگیشن نہیں, آپ کو ڈائریکٹ جیل بھیج دیا. ابھی جو اطلاعات آ رہی ہیں, پہلی اطلاع یہ کہ جناب ان کے خلاف باقاعدہ, کیونکہ انہوں نے ایسا بیان دیا, میں نے نہیں سنا, میں پھر آپ سے کہہ رہا ہوں, جو اطلاعات ہیں وہ میں آپ کے سامنے شیئر کر رہا ہوں. جو فتویٰ یا جو چیز باقاعدہ طور پر کچھ مولویوں کی جانب سے سامنے آئی وہ میں آپ کے سامنے شیئر کر رہا ہوں. پہلا سب سے زیادہ امپورٹنٹ معاملہ ہے وہ یہی ہے کہ جناب انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا جو کہ انہوں نے کہا خود ہی کہ دوسرے مذہب کے ماننے والے ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے لفظ استعمال کر ان سے منسوب کیا گیا, اور اس کمیونٹی نے, اس مذہب کے ماننے والوں نے اس بات کی تردید کر دی کہ جناب ہم ایسا لفظ استعمال نہیں کرتے ہیں. پھر بھی انہوں نے ایک نہیں یا متعدد بار غالباً شاید وہ لفظ استعمال کیا. پھر جو کہا گیا کہ بھائی ایک نہیں 100 FIR بھی درج ہوں تب بھی اس کا مداوع نہیں کیا جا سکتا, تو اب اس کی وجہ سے گرفتار کیا گیا ہوگا, نقص امن کی یعنی 3MPO کے تحت گرفتار کیا ہوگا, یا ڈکی بھائی سے لنک کے چکر میں ان کو گرفتار کیا ہو گیا. اب یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. اور ایسا نہیں پہلی بار ان کو حراست ملی ہے, 2000 غالباً شاید 20 میں بھی ان کو حراست میں لیا گیا تھا, مجھے اچھی طرح یاد ہے, میں بول نیوز میں زمانے میں ہوتا تھا, تو ان کو 2020 میں بھی حراست میں لیا گیا تھا. اس وقت بھی ان کے خلاف تحقیقات ہوئی تھی, تمام چیز ہوئی تھی, پھر ان کو رہائی مل گئی تھی. لیکن ان کے ایک نہیں ہزاروں فالوورز بھی ہیں, چاہنے والے بھی ہیں, ماننے والے بھی ہیں, اور ہزاروں تنقید کرنے والے بھی ہیں, بہت زیادہ تنقید کرنے والے بھی ہیں. بہت, میں تو کیونکہ بیانات نہیں سنتا ان کے, اس لیے مجھے ان کا اتنی ڈیٹیل میں زیادہ علم نہیں ہے. لیکن جو باتیں ان کی گرفتاری سے منسوب ہو کر نکل کر سامنے آئی میں نے ایک ایک کر کے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب آپ بتائیے گا کامنٹ سیکشن میں کہ آپ ان کی گرفتاری کے بارے میں کیا کہتے ہیں, آپ کی ان کی گرفتاری کے بارے میں کیا رائے ہے. اور آنے والے وقتوں میں جیسے ہی جو ابھی تو ڈیولپمنٹ سٹوری ہے نا, ابھی ڈیولپ ہو رہی ہے آہستہ آہستہ چیزیں نکل کر, یا تو اگر ان کو عدالت کے اندر پیش کیا جائے گا تو اس کا مطلب ہے کہ 3MPO کے تحت تو ان کی گرفتاری نہیں ہوئی ہے. ان کا جسمانی ریمانڈ جو بھی معاملات ہوں گے وہ ایک ایک کر کے پھر میں آپ کو بتاؤں گا. آپ کی رائے کیا ہے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے گزارش ہے, چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سلمان مرزا آفیشیل میرے YouTube چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.